बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो हमारा सबक है अल अरबिय्यतुत तालिबीन का अल वहदतुर राबिआ अद-दर्सुस सानी से अत-तदरीबुल हादी अशर। अत-तदरीबुल अशर इन्होंने लिख दिया। 10वीं मश्क हम पहले पढ़ चुके हैं और ये शायद लिखने में गलती हुई हो। 11वां सबक है आज, यानी 11वीं मश्क है। कव्विन जुमलन कल मिसाल ताली। कव्विन जुमलन, जुमले बनाओ, जुमले बना। ठीक है, कव्विन तू जुमले बना। कल मिसाल ताली, जैसे कि मिसाल आई है या आने वाली मिसाल की तरह तू जुमले बना। ठीक है। मन फिल मकतबती, लाइब्रेरी में कौन है। ये मन मौसूला नहीं है, ये मन शर्तिया नहीं है, मन इस्तिफहामिया है। मन फिल मकतबती, लाइब्रेरी में कौन है। ठीक है, तो आप कह सकते हैं खालिदुन, खालिद है, लेकिन चूंकि यहाँ पर कहा गया कव्विन जुमलन, जुमले बना, तो अब पूरा जुमला बनाना है। फिल मकतबती खालिदुन, लाइब्रेरी में खालिद है, मकतब में खालिद है। जार मजरूर खबर अव्वल और खालिद मुब्तदा मुअख्खर बनेगा। ठीक है, तो यूं मुब्तदा और ख़बर मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया बनेगी। फिल मकतबती खालिदुन, फिल मकतबती शफ़ीक़ुन। इस तरह आप जो भी कहना चाहें, यानी मकतबे में जो हो, लाइब्रेरी में जो हो, उसका नाम आगे आप ला सकते हैं। फिल मकतबती खालिदुन, मकतबा में, लाइब्रेरी में खालिद है। ठीक है, आगे है मन फिल हम्मामी। हम्माम गुस्ल खाना, गुस्ल खाना में कौन है, तो आप कह सकते हैं फिल हम्मामी ज़ैदुन, गुस्ल खाना में ज़ैद है। ठीक है। मन फिल मिरहादी, मिरहाद भी मुँह हाथ धोने की जगह, गुस्ल खाने को और वाशरूम को कहते हैं। वाशरूम में कौन है। फिल मिरहादी खालिदुन। ठीक है। बकरुन ज़ैदुन, जो भी हो उसके बारे में आप बता सकते हैं। फिल मिरहादी बकरुन, बकर वाशरूम में बकर है। ठीक है। मन फिल बैती, घर में कौन है, तो फिल बैती उम्मी, घर में मेरी माँ है। फिल बैती अबी उख्ती। इस तरह आप जवाब आगे लिख सकते हैं। ठीक है, जुमला बना सकते हैं पूरा। मन फिल फसली, पीरियड में कौन है। अब पीरियड में शफीक साहब पढ़ा रहे हैं, टीचर हैं, तो फिल फसली शफीकुन, या फिल फसलिल उस्तादी शफीकुन, पीरियड में मेरे उस्ताद शफीक हैं, शफीक साहब हैं। ठीक है। मन फिल फसली, फसल पीरियड को कहते हैं। मन फिल गुरफती, कमरे में कौन है। फिल गुरफती मताउन, अब कमरे में सामान है, लेकिन मन ज़विल उकूल के लिए आता है, लिहाजा यहाँ पर फिल गुरफती मताउन कहना सही नहीं रहेगा। आप ये कह सकते हैं, यानी ये भी कह सकते हैं कि फिल गुरफती मताउन, कमरे में सामान है। आप यानी फिल गुरफती शफीकुन, फिल गुरफती खालिदुन, फिल गुरफती ज़ैदुन, फिल गुरफती आयशतु, फिल गुरफती मरियम, सही है। फिल गुरफती अबी, कमरे में मेरे अबू हैं। इस तरह पूरा जुमला बनाना है चूँकि, तो फिल गुरफती आगे आप जो कमरे में होगा उसका तज़किरा करेंगे। ठीक है। अच्छा, आगे अगले जुमले को देखते हैं। मन फिल मतबखी, किचन में कौन है, बावर्ची खाने में कौन है। मन फिल मतबखी, अब मतबख में कौन है, बहन है, तो फिल मतबखी उख्ती। ठीक है। भाई है, फिल मतबखी अखी, फिल मतबखी उम्मी। और अगर आपसे कोई पूछता है आइन ज़ौजती का,
آپ کی زوجہ کہاں ہے؟ تو آپ کہہ سکتے ہیں فی المطبخی زوجتی، مطبخ میں یعنی کچن میں میری زوجہ ہے۔ اور اگر آپ کہتے ہیں زوجتی فی المطبخی، میری بیوی بھی کچن میں ہے، مطبخ میں ہے، تو پھر اس کا مطلب کہ وہاں کوئی اور بھی ہے، خالہ ہے، امی ہے، بہن ہے۔ اور اگر آپ کہتے ہیں فی المطبخی زوجتی، تو پھر رہے گا کہ یہ مطبخ میں جو ہے وہ کچن میں میری زوجہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح جو بھی کچن میں تھا اس کی آپ نے خبر دینی ہے، فی المطبخی فلاں۔ اچھا، من فی المستشفی، ہاسپٹل میں کون ہے؟ آپ کہہ سکتے ہیں فی المستشفی مریض، مریض ہے، ہسپتال میں مریض ہے۔ یا اگر کوئی شخص آپ کا جاننے والا ہے تو فی المستشفی آگے اس کا آپ نام لے سکتے ہیں۔ اللہ کریم ہر مسلمان کو ہر طرح کی مہلک بیماریوں سے محفوظ فرمائے، ہر طرح کی بیماریوں سے، جو بیماریوں میں مبتلا ہیں اللہ کریم انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے، شفاء کاملہ عاجلہ نافع عطا فرمائے۔ بیماریاں ہمارے گناہوں کا سبب بھی ہوتی ہیں، گناہوں کی نحوست کی وجہ سے بھی بیماریاں آتی ہیں، اور آزمائش کے لیے بھی ہوتی ہیں۔ جو بیمار ہو ہم پر لازم نہیں کہ ہم گمان کریں کہ اس کے گناہوں کی نحوست نے اسے جو ہے وہ پکڑا ہوا ہے، گناہوں کی نحوست میں یہ گھر کر بیمار ہے، مریض ہے۔ ہمیں یہ گمان نہیں رکھنا، مسلمان سے ہمیشہ اچھا گمان کرنا چاہیے، ہمیشہ اچھا گمان کرنا چاہیے کہ اللہ آزمانے کے لیے بھی بیماریوں کو بھیجتا ہے، آزمائش کے لیے بھی۔ اور وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، اور قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا کہ جو بیماری تمہیں پہنچی، جو مصیبت تمہیں پہنچی، مصیبتوں میں سے وہ اس سبب سے جو تمہارے ہاتھوں نے کمایا، اور بہت کچھ تو وہ معاف کر دیتا ہے۔ یقیناً اللہ رب العزت بہت بڑا مہربان اور بخشنے والا ہے۔ اگر وہ ہر غلطی، ہماری ہر مسٹیک پر پکڑے تو دنیا میں کوئی شخص میرے خیال سے زندہ آپ کو نظر نہ آئے یا صحت مند نہ دکھے، کیونکہ ہر بندہ گناہ میں پڑ جاتا ہے، وقتاً فوقتاً کسی سے جھوٹ، کسی سے بد کلامی، کسی سے غصے میں دوسرے کی دل آزاری ہو ہی جاتی ہے، کوئی نہ کوئی چھوٹے بڑے گناہوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اکثریت تو آج ہماری آپ دیکھ لیں، فلموں، ڈراموں، گانے باجوں، فحاشیوں، بے حیائیوں، بد نگاہیوں، بد کلامیوں میں مبتلا ہے، آپ کے سامنے ہے۔ اور اسی وجہ سے شاید ہم طرح طرح کی زمینی آسمانی آفات و بلیات، ناگہانی اموات و حادثات میں بھی مبتلا ہو جاتے ہیں، کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت عافیت کے معاملے فرمائے، ہمیشہ اللہ رب العزت سے مدد طلب کرتے رہا کریں، عافیت طلب کرتے رہا کریں۔ ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے، ہر فرض نماز کے انتظار میں یا فرض نماز سے پہلے یا بعد میں، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ، جو شخص 3 مرتبہ پڑھ لیا کرے اللہ رب العزت اسے آفتوں سے، مصیبتوں سے محفوظ رکھے گا، امن میں رکھے گا، اپنی پناہ میں رکھے گا۔ تو اس دعا کو لکھ لیں، یاد فرما لیں، اور اسے پڑھتے رہا کریں۔ کثرت سے بھی پڑھ سکتے ہیں، ورنہ ہر نماز کے ساتھ پڑھنے کا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان فرمائی ہے۔ تو مختلف کلمات کے ذریعے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حاضر رہا کریں، اس سے امن طلب فرماتے رہا کریں، اس سے اللہ رب العزت سے عافیت مانگتے رہا کریں، دعائیں مانگتے رہا کریں، دن رات اللہ کی طرف متوجہ رہیں، انشاءاللہ ہر طرح کی بیماریوں سے امن میں رہیں گے انشاءاللہ۔ تو اب آپ آگے کہہ سکتے ہیں، جو بھی مستشفیٰ میں ہو، ہاسپٹل میں ہو، اس کا تذکرہ آپ آگے خبر دے سکتے ہیں، جملہ بنا سکتے ہیں، فی المستشفیٰ خالد، خالد ہاسپٹل میں ہے، ٹھیک ہے۔ من معک، من معک تیرے ساتھ کون ہے؟ تو معی حبیبی، معی صدیقتی، معی اختی، معی اخی، معی ابی، معی امی، جو بھی آپ کے ساتھ ہے اس کا آپ بتا سکتے ہیں کہ میرے ساتھ بھائی ہے، میرے ساتھ بہن ہے، میرے ساتھ ابو ہے، میرے ساتھ امی ہے، میرے ساتھ میرا دوست ہے، میرے ساتھ
मई हबीबी प्यारा है। तो मन जा कौन आया, जा जैदुन जैद आया, जा खालिदुन जा बकरुन। ठीक है, इस तरह आप जो भी आया उसका कह सकते हैं। मैं यतकल्लमु कौन कलाम कर रहा है। ठीक है, कौन कलाम कर रहा है। यतकल्लमु अबी मेरे अब्बू बात कर रहे हैं। यतकल्लमु अबी, यतकल्लमु अखी, या कोई कहीं मुकर्रर वाज कर रहा है तो कोई पूछता है मैं यतकल्लमु कौन कलाम कर रहा है, ये कौन वाज कर रहा है, कौन बयान कर रहा है। तो आप बता सकते हैं यतकल्लमु, आगे उसका नाम ले सकते हैं। ठीक है, मन अकल हादा ये किसने खाया, मन अकल हादा ये किसने खाया। आकला बकरुन बकर ने खाया। ठीक है, आकला जैदुन जैद ने खाया। इस तरह आप इसका आगे जवाब खाली जगह में लिख सकते हैं। आगे तदरीब सानी आशर 12वीं मश्क है इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक भी फरमाया करें और खाली जगह पर करके चेक भी करवाया करें, सुना भी दिया करें वॉइस रिकॉर्डिंग में मुमकिन हो तो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब के इल्म में इजाफ़ा फरमाए, आमीन।